अफगानी हमारे बड़े दोस्त हैं, मुस्लिम भाई हैं वगैरह वगैरह, और इंडिया हमारा दुश्मन है अज़ल से। ये बहुत बड़ी वजह है कि पाकिस्तान ने अफगान जहाज सोवियत यूनियन में किया, बिकॉज अब ये जो तालिबान है ये वही पुराने वाले अफगान बन गए हैं जिनको पाकिस्तान से कोई लगाव नहीं है। पख्तून होगा, जाहिर बात है उनके दिल धड़कते हैं वो अफगानिस्तान के साथ। पख्तून जो है, जैसे कश्मीर में आप कहते हैं हमने ज्यादती की है कि आधा कश्मीर उधर रह गया, आधा, पाकिस्तान को पूरा मुर्दे इल्जाम नहीं ठहरा रहा, लेकिन मैं अफगानियों को भी मुर्दे इल्जाम नहीं ठहरा रहा। ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और आज की एक हिस्टोरिकल एजुकेशनल वीडियो, आप इसको समझ लें। अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में इतना झूठ बोला गया, इतना झूठ बोला गया कि हमने अपनी मैसेज को जाहिल बना के रखा हुआ। और जब रियलिटी, आजकल का सोशल मीडिया का दौर है, तो जब रियलिटी उनके सामने आती है तो उनको समझ नहीं आती, क्योंकि उनको पढ़ाया कुछ किया होता है, हिस्ट्री में कुछ होता है और हकीकत में कुछ और हो रहा होता है। क्योंकि अब वो जमाना नहीं है कि आप पीटीवी पे एक खबर लगा देंगे, पूरा मुल्क वही बात को मान लेगा। अब ऐसा नहीं है, स्केप्टिसिज्म का दौर है और लोगों के सामने फैक्ट्स रखे जा रहे हैं। एक अक्सर हमारे सामने ये झूठ बोला जाता है कि अफगानी हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं। मैं यहाँ पे अफगानियों को मुर्दे इल्जाम नहीं ठहरा रहा, मैं इसीलिए ये वीडियो पूरी एक हिस्टोरिकल वीडियो है, आपको टाइमलाइन के साथ बताऊंगा कि क्या हुआ। लेकिन हमें ये बताया गया जी अफगानी हमारे बड़े दोस्त हैं, मुस्लिम भाई हैं वगैरह वगैरह, और इंडिया हमारा दुश्मन है अजल से। बड़ी मजे की बात है कि जो इंडियन फाउंडिंग फादर्स थे, बजाय इसके जैसे आज फलस्तीनी है वो कहते हैं हमने 1 इंच भी जमीन नहीं देनी, अगर वो भी उस वक्त खड़े हो जाते और कहते कि हमने 1 इंच जमीन मुसलमानों को नहीं देनी, तो और कायद आजम ने 1 साल बाद 1948 में वो फोत हो गए, तो फिर क्या होता? फिर यहाँ पे दंगे फसाद जहाद होने थे। लेकिन उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा किया और उन्होंने कहा चलें ले लें आप मुल्क, जिसकी वजह से बहुत सारे इंडियंस जो है नाखुश हैं। नेहरू जी को और गांधी जी को बड़ी गाली पड़ती है आजकल कि इन्होंने ऐसे मुल्क का बंटवारा कर दिया। खैर, सेपरेट टॉपिक। तो उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा किया, लेकिन फिर भी हमने अपनी किताबों में हिंदुओं से नफरत और नेहरू और गांधी को गालियां लिखी, उनको बुरा भला बोला और अपनी आवाम के जहनों में बिठा दिया कि ये हमारे अजली दुश्मन है। हकीकत क्या है? जाहिर बात है इंडिया ने आपको एक्सेप्ट कर लिया, और इंडिया ने जैसे पाकिस्तान बना उसको एक्सेप्ट फॉर्मली रिकॉग्नाइज किया, बल्कि पाकिस्तान के बनने से पहले ही उन्होंने उनकी मर्जी से पाकिस्तान बना। लेकिन उसके बरक्स हमारे जो मुसलमान भाई हैं अफगानिस्तान के लोग, उस वक्त वहां पर किनकी हुकूमत थी? तो उस वक्त वहां पर बादशाहत थी। ये मॉडर्न अफगानिस्तान जिसे हम समझते हैं, इसको इसकी बुनियाद रखी गई 1921 में, जब बरतानिया पूरी दुनिया में हार रहा था और ये आखिरी जंग थी अफगानियों के साथ जो वो हार गए। और 1921 में अमान उल्लाह नाम के एक हजरत आए और उन्होंने वहां पर अपनी बादशाहत कायम कर। फिर 1926 में उनके ऊपर प्रेशर पड़ता है और 5 साल बाद ही उनकी छुट्टी करा दी जाती है, और उनकी जगह फिर एक आते हैं, उनका नाम है जहीर शाह। जहीर शाह अगले 40 साल तक हुकूमत में रहते हैं, बादशाह रहते हैं 1973 तक। अब ऑब्वियसली इसके दरमियान में पाकिस्तान भी बन जाता है, और अफगानिस्तान वो वाहिद मुल्क है, वाहिद एक मुल्क था जिसने पाकिस्तान की यूएनओ में एडमिशन को अपोज किया था। यानी दुनिया के किसी मुल्क ने, इंडिया ने जो हमारा असली दुश्मन है, उन्होंने भी नहीं इसको अपोज किया था, अफगानिस्तान ने अपोज किया था। अब अफगानिस्तान ने अपोज क्यों किया? अफगानिस्तान ऑब्वियसली ड्यूरेंट लाइन को नहीं मानते, और उनके क्लेम्स हैं, पहले उनके पख्तूनख्वा के ऊपर क्लेम्स थे, और फिर 1960 की दहाई में उनका ये क्लेम बलोचिस्तान के ऊपर भी आ गया कि ये वाला भी बहुत सारा हिस्सा हमारा है। और इसके बरक्स, और ये सिर्फ डिप्लोमेटिक प्रॉब्लम तक बात नहीं थी, बल्कि पाकिस्तान के पख्तूनख्वा में उस वक्त जिसको एनडब्ल्यूएफपी कहा जाता था, ट्राइबल एरियाज में, और बलोचिस्तान में उस वक्त की जो अफगानिस्तान की ये हुकूमत थी, जाहिर शाह की एक्टिव इंसर्जेंसी चल रही थी। और कौन कर रहा था? उस बंदे का नाम था मिर्जाली खान, जो वहां पे इंसर्जेंसी बलोचिस्तान में भी कर रहे थे, जो 60-70s में होता रहा, और पख्तूनख्वा में भी कर रहे। बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशंस, फिर इस्तवार भी होते हैं, फिर दोबारा फिर जो नेक्स्ट मेजर चेंज आता है वो 1973 में आता है, और 1973 में जाहिर शाह की छुट्टी करा दी जाती है और बुनियाद रखी जाती है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान। उसके पीछे ऑब्वियसली कम्युनिज्म का भी काम होता है और ये सारा काम हो रहा होता है। फिर वो कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, 1979 में क्योंकि बड़ा अपहीवल होता है, तो सोवियत यूनियन अपनी फौजें अफगानिस्तान के ऊपर चढ़ा देता है, और फिर से पाकिस्तान की एंटी हुकूमत वहां पर आ जाती है, जो एक्टिवली अब इंसर्जेंसी नहीं कर रहा था, क्योंकि सोवियत यूनियन ने पूरे अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा सही तरीके से नहीं कर पाया था। ये बहुत बड़ी वजह है कि पाकिस्तान ने अफगान जहाज सोवियत यूनियन में किया, बिकॉज वहां पर एक तो एंटी पाकिस्तान हुकूमत आ गई, उससे पहले भी एंटी थी लेकिन ये भी एंटी थी, और पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को खतरा था कि केपीके और बलूचिस्तान को लेके। इसलिए हमने वहां पे फिर मुजाहिदीन को सपोर्ट किया। वो मुजाहिदीन बाद में तालिबान बन गए, पूरी दुनिया वहां से चली गई, और हमने तालिबान को सपोर्ट किया सिर्फ इस वजह से कि शायद ये हमें एक्सेप्ट करेंगे। और 90s में ठीक है, अभी वो अपने पैर जमा कर रहे थे और बात चल रही थी, लेकिन फिर से दहशतगर्दी हो जाती है और अमेरिका दोबारा आ जाता है, और अब हम अमेरिका के साथ मिलके उन्हीं अपने एसेट्स के खिलाफ अपनी जमीन का इस्तेमाल करने देते हैं अमेरिका को। अब 20 साल गुजर जाते हैं, अमेरिकन लेड सो कॉल्ड डेमोक्रेसी वहां पे हुकूमत आती है, और जब अमेरिका जाता है तो तालिबान वापस आ जाते हैं। तो ये वो वजह है कि तालिबान, अब ये जो तालिबान है ये
وہی پرانے والے افغان بن گئے ہیں جن کو پاکستان سے کوئی لگاؤ نہیں ہے، اور وہ لگاؤ اس وجہ سے نہیں ہے کیونکہ ایک تو پولیٹیکل ایشو ہے، ڈیورنڈ لائن کو وہ نہیں مانتے، ہم کہتے ہیں اس کو پرماننٹ بارڈر بنا دو، وہ اس کو نہیں مانتے۔ میں اس بحث میں نہیں جا رہا کہ یہ بات کتنی سچی ہے کتنی جھوٹ ہے، obviously میں پاکستانی ہوں، میں بائسڈ ہوں گا اس کے اوپر، میں یہی کہوں گا ہسٹوریکل کنزرویٹزم کو اپلائی کرتے ہوئے کہ جو ہو گیا اس کو یہیں پہ جانے دو، اپنے اگر آپ مسلمان بھائی ملک ہے تو آپس میں اوپن بارڈرز رکھیں، لیکن یہ جو ٹیریٹوریل کلیمز ہیں اس کو ختم کریں۔ لیکن ظاہری بات ہے وہاں پہ طالبان آئے ہوئے ہیں، وہاں پہ ایک ڈفرنٹ برانڈ آف اسلام ہے، وہ پاکستان کے آئین کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتا، اس لیے یہ 100% اس کے ساتھ نہیں مل سکتا۔ یا تو پاکستان میں طالبان آ جائیں گے یا پھر افغانستان کو 50 سال لگیں گے ایک میڈیول قسم کی سوسائٹی سے باہر نکل کے آگے جانے کو۔ لیکن اینی وے میں یہ افغانستان کے اوپر سارا الزام نہیں ٹھہرا رہا۔ تو یہ جو ویڈیو آئی کہ افغانی ہم سے اتنا نفرت کیوں کرتے ہیں، یہ ویڈیو دیکھیے، ان کا جھنڈا لگا ہوا تو افغانی طالبان جو ہے انہوں نے اس کو اتار کے اس جھنڈے کی بیسیکلی دھجیاں اڑا دی اور بڑی اس کی ہمارے سبز ہلالی پرچم کی بے حرمتی کی۔ تو یہ ایک گڈ ول جیسچر تھا جس کے اوپر انہوں نے اپنا غم و غصہ دکھایا۔ تو یہ ویڈیو پہلی بات یہ ہے کہ اس کو فیکٹ چیک کر لیں، یہ اب کی ویڈیو نہیں ہے، وائرل تو اب ہوئی ہے، یہ 2021 کی ویڈیو ہے، سپتمبر 2021 کی، اور اس کے اوپر جب ایشو ہوا تھا تو طالبانوں کے جو ڈیپیوٹی انفارمیشن منسٹر ہیں ذبیح اللہ مجاہد، انہوں نے کہا تھا کہ ہم جن طالبانوں نے یہ حرکت کی ہم ان کو سزا دیں گے۔ بہرحال یہ انہوں نے کہا پتہ نہیں سزا دی یا نہیں دی، اب یہ تو دور کی بات ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا۔ یہ ویڈیو دیکھیے کہ یہ پاکستان میں ایک یہ خیبر پختونخوا میں ایک بندہ افغانستان کا جھنڈا لے کے جا رہا ہے تو پولیس والے نے اس کو بڑا ظلم سے، حالانکہ اس نے پاکستان کا جھنڈا بھی لگایا ہوا ہے، یہ پختون ہوگا، ظاہری بات ہے ان کے دل دھڑکتے ہیں، وہ افغانستان کے ساتھ پختون جو ہے، جیسے کشمیر میں آپ کہتے ہیں ہم نے زیادتی کی ہے کہ آدھا کشمیر ادھر رہ گیا، آدھا لوگوں کے اوپر ظلم ہوا، لائن آف کنٹرول کو انہوں نے پرماننٹ بنا دیا، تو اسی طرح بہت سارے افغان جو ہیں پشتون جو ہیں وہ آدھے ادھر رہتے ہیں آدھے ادھر رہتے ہیں، اور اب چونکہ پہلے تو درے کھلے تھے تو وہ آتے جاتے رہتے تھے، لیکن اب چونکہ پولیٹیکل سچویشن بدل گئی ہے تو اب ان کا آنا جانا بند ہو گیا، تو یہ ایک اور ایک پاؤڈر کیک کی سچویشن بن رہی ہے، اور پشتون جو ہیں وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، اسی لیے افغانستان میں بھی پاکستان کے خلاف اب بہت پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اور کیوں نہ ہو، ان کو جو ہم نے ابھی جو 17 لاکھ لوگوں کو نکال کے بھیجا ہے افغانیوں کو جو یہاں پہ پیدا ہوئے، تو ظاہری بات ہے اس کا کوئی نہ کوئی تو ریئیکشن ہوگا۔ I'm not going in the debate whether this is right or wrong، لیکن میں آپ کو یہ پورے فیکٹس آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ انفارچونیٹلی اگر یہ ملک سیکولر ملک ہوتے تو امریکہ کینیڈا جیسے ہوتے، اگر یہ ملکوں کی مذہبوں کی ایتھنک نیشنلزم نہ ہوتا تو یہ چیزیں ایسی نہ ہوتی، لیکن دوسری بات پھر مجھے کہنی پڑے گی کہ انڈیا نے آپ کے وجود کو تسلیم کر لیا تھا، انڈیا واز ون آف دا فرسٹ کنٹریز ٹو ایکسیپٹ، اور انہوں نے کبھی، اور ہم نے ساری جنگیں ان کے ساتھ لڑی، یہ جو چھوٹی چھوٹی انسرجنسیز ہوتی رہی ہیں اس میں افغانستان کا بھی ہاتھ ہے، ادھر سے ایران کا بھی ہاتھ ہے بلوچستان کے اوپر، ان کے کون سی نیشن ایسی ہے جو ہاسٹائل نہیں ہے ہمارے ساتھ؟ تو شاید ہمیں دیکھنا ہوگا اپنی طرف کہ ہم نے کیا پالیسیاں رکھی ہیں۔ ہم دنیا کو تو لیکچر دینے لگ جاتے ہیں ریفیوجیز کے اوپر، انسانیت کے اوپر، اور ابھی 17 لاکھ افغانیوں کو نکالا ہے جو یہاں پہ پیدا ہوئے، تو یہ کیا یہ صحیح ہے؟ آپ کو اگر لگتا ہے کہ یہاں پہ کچھ افغان جو ہے دہشت گردی کرتے ہیں یا اسمگلنگ وغیرہ کرتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کو نقصان پہنچا ہے تو آپ نے ساروں کو اٹھا کے نکال دیا، دنیا کو تو آپ کہتے ہیں اگر ایک مسلمان برا ہے تو ہم سارے ایسے نہیں ہیں، تو آپ نے وہ لاجک افغانیوں کے اوپر کیوں نہیں لگائی؟ تو یہ بڑا کمپلیکس ایشو ہے، پاکستان میں یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ جی اس سے پہلے بڑے حالات تھے پاکستان کے افغانیوں کے ساتھ، افغانستان نے افغان کے لوگوں کے اتنا بڑا ایریا ہے، کوئی چھوٹا سا ایریا نا، کشمیر سے ڈبل ایریا ہے جس کے اوپر افغانستان کا کلیم ہے پاکستان میں، بلوچستان اور پختونخوا میں، تو وہ کیسے پیسفل ہو سکتا ہے؟ تو ہم نے ایک چھوٹا سا ایکسپیریمنٹ کیا تھا، طالبانوں کو سپورٹ کیا تھا پوسٹ سوویت انویژن، وہ 90s کا جو ایریا تھا، صرف وہ ایک ایسا ٹائم تھا جہاں پر کوئی خاص تناؤ نہیں تھا پاکستان اور افغانستان کے درمیان، بٹ تھرو آؤٹ 75 ایئر ہسٹری افغانیوں نے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا، اور وہ آپ سے پیار نہیں کرتے۔ عوام کو چورن بیچنا، عوام کو جاہل رکھنا، اندھیرے میں رکھنا، اس کو بند کر دیں، کیونکہ ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ یہ ویڈیو آئی تو یہ ویڈیو وائرل اب ہوئی ہے جھنڈے والی، وہ کہہ رہے پہلے تو بڑا اچھا کام تھا، یہ جی یہ جو کرا رہے ہیں امریکہ کرا رہے ہیں، تو اپنے گریبان میں جھانکیں اور دیکھیں کہ ہمارے اپنے کیا کرتوت ہیں۔ میں اس پہ پاکستان کو پورا مرد الزام نہیں ٹھہرا رہا، لیکن میں افغانیوں کو بھی مرد الزام نہیں ٹھہرا رہا، ان کی گریونسز ہیں، لیکن ہم نے ان کو صحیح طریقے سے کبھی بھی ٹیکل کرنے کی کوشش نہیں کی، ہم نے ہمیشہ سے اپنا چور دروازہ نکالا ہے، 2 نمبری کی ہے، طالبانوں کو وہاں پہ انسٹال کر دیا کیونکہ وہ ہمارے فائدے میں، چاہے وہ جو مرضی عورتوں کے اوپر اور ان کی عوام کے اوپر ظلم کریں۔ اس وقت جتنا افغانیوں کا ڈائسپورا ہے وہ پاکستان سے انتہائی نفرت کرتا ہے، وہ اس لیے نفرت کرتا ہے کیونکہ وہ تو پرو طالبان نہیں ہے میجورٹی، وہ یہ جو پاکستان میں بھی جو جھنڈا تھا وہ پچھلے والے افغانستان کا جھنڈا تھا، یہ طالبانوں والا جھنڈا نہیں تھا، تو وہ اس لیے نفرت کرتے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے ان کے اوپر طالبانوں کو لا کے مسلط کر دیا۔ اب اس میں بھی پورا قصور ہمارا نہیں ہے، لیکن ہمارا انٹرسٹ تو تھا، ہم تو چاہتے تھے کہ وہاں پہ طالبان ہے، کیونکہ یہ جو خیبر پختونخوا اور بلوچستان پہ جو افغانستان کا کلیم ہے وہ نہ ہو، لیکن وہ بھی ہمارے گلے پڑ گیا کہ وہ بھی جو اب والے طالبان ہیں وہ نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں نہیں یہ پشاور تک پورا پختونخوا جو ہے وہ ہمارا ہے۔ اینڈ اگین اگر آپ نے لوکل انڈیجنس پیپل کے اوپر بات کرنی، جب اسرائیل فلسطین کے اوپر بات آتی ہے تو یہی کہتے ہیں نا وہ
फलस्तीन यहाँ के लोकल इंडिजिनस लोग हैं, तो इसलिए उनका अपना मुल्क फलस्तीन होना चाहिए। तो अगर वही लॉजिक इधर अप्लाई करें आप कि जो अफगानी है, पख्तून है, वो सारा पख्तूनों का एक मुल्क होना चाहिए, तो आपने क्यों उसके ऊपर कब्जा हुए हैं? इसको कहते हैं बिलीफ ऑफ कन्वीनियंस। जब हमें गोरा पसंद, हमारे फायदे में होता है गोरे का फैसला, तो हमें बड़ा अच्छा लगता है गोरा, हम तब एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन जब हमारे फायदे में नहीं होता, तब हम गोरे को गालियां दे रहे होते हैं, जैसे इसराइल फलस्तीन। ये झूठ सिखाया हमने, झूठ बोला अपनी आवाम के साथ, और उसका नतीजा खमियाजा हम भुगत रहे हैं कि हमारी अपनी आवाम इतनी जाहिल है, वो उनको सिखाया कुछ जाता है, वो हकीकत में कुछ और होता है। सोचिए इस बारे में। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स अपने ख्यालात का इजहार जरूर करें। अब तक के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक साइंस हाफिज। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, पेट्रन बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।